अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज 13 रमज़ान मुबारक है और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का रमज़ान जो है वो बहुत अच्छा गुजर रहा होगा और ये रहमतों और बरकतों वाला महीना हम सब के लिए रहमतों और बरकतों का महीना साबित हो। तो बात कर लेते हैं आज की वीडियो से रिलेटेड। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, जिन लोगों ने मेरी कुछ पिछली वीडियोस को फॉलो किया है, तो मैं इस रमज़ान मुबारक में क़ससुल अंबिया का सिलसिला आप लोगों के साथ शेयर करना स्टार्ट किया हुआ है। तो आज जिन नबी का जो किस्सा है वो आप लोगों के साथ जो मैंने शेयर करना है, उनका नाम है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जो हैं वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, हारान के बेटे थे और आज़र उनके दादा थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ साथ ही उनकी परवरिश हुई, क्योंकि यानी कि उनके घर में उनकी परवरिश हुई, क्योंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का इंतकाल बहुत पहले ही हो गया था। तो उनकी जो परवरिश है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ साथ ही हुई। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ उनका बहुत क्लोज़ रिलेशनशिप था। और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम वो वाहिद इंसान थे जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया और वो बिल्कुल सही सलामत अल्लाह ताला के हुक्म से आग से जब बाहर आए, तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम वो वाहिद इंसान थे जो उन पर ईमान लेके आए। तो ज़रा बात आगे बढ़ा लेते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब फ़लस्तीन में आकर आबाद हुए, तो अल्लाह ताला के हुक्म से और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कहने पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम करीब की एक बस्ती में चले गए, जहाँ पर उन्होंने दीन की तबलीग करनी थी, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म था, वो नबी थे, तो उन्होंने वहाँ जाकर तबलीग करनी थी। और जो लोग बुराइयों में घिरे हुए थे उनको दीन की तरफ वापस लेके आना था और अल्लाह ताला की इबादत की तरफ उनको वापस लेकर आना था। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का कुरान शरीफ की 14 आयात में सूरतों में कुरान शरीफ की 14 सूरतों में 27 मुख्तलिफ़ मकामात पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है। और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र सूरह हूद में भी है, सूरह अनकबूत में भी है, या आप उसकी डिटेल जो है, उसका तर्जुमा जो है वो कुरान शरीफ से भी पढ़ सकते हैं और अहादीस मुबारका में भी इनके बहुत डिटेल जो हैं वो अवेलेबल हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको इन शॉर्ट किस्सा और जो मफ़हूम है उन बातों का वो मैं आपके सामने यहाँ पर पेश कर रहा हूँ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अगर मैं थोड़ा सा जिक्र करूँ ना, कि जब वो फ़लस्तीन में आकर आबाद हुए वापस, हज़रत जो उनकी बीवी थी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के पास, तो जब फरिश्ते आए और उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे और एक पोते की खुशखबरी आकर दी उस बुढ़ापे की उम्र में, तो वो टाइम था कि जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्ते भेजे थे कि आप जाकर लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब जो है वो नाजिल फरमाएं, क्योंकि वो अपनी सरकशी और अपनी बदकारियों की आखिरी हदों को छू चुके थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बद्दुआ फरमाई थी, तो वो वहाँ पर अज़ाब लाने से पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए थे। तो अब ज़रा बात कर लेते हैं कि वो कौम किस तरह की थी और उस कौम में क्या बुराइयाँ थीं कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को वहाँ पर भेजा गया। जो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम थी, जिस कौम की तरफ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भेजा गया था, वो एक इंतहाई बदकार तरीन फ़हाश तरीन कौम थी। और यहाँ तक रिवायत मुताबिक उनके लिए ख़बीस तरीन कौम का जो वर्ड है वो यूज़ किया गया था। अब उनमें बुराइयाँ थीं क्या क्या, वो बुराइयाँ भी मैं कुछ आपके साथ शेयर करूँगा और उनका कुछ आज के साथ मैं लिंक भी करना चाहूँगा उन बुराइयों का, कि उनमें जो सबसे जो बड़ी बुराई थी उस कौम लूत में, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के जो कौम थी जिनके पास हज़रत लूत अलैहिस्सलाम गए, वो हम जिन्स परस्त कौम थी। यानी कि जो मर्द थे वो औरतों की तरफ जाने की बजाय मर्द से मर्द जिन्स परस्ती किया करते थे, और जो औरतें थीं वो ऐसे ही बैठी रह जाती थीं। और कुछ रिवायात के मुताबिक वो साबित तो नहीं होती, लेकिन कुछ रिवायात के मुताबिक मर्दों में ये हम जिन्स परस्ती का जो अमल था वो ज़्यादा था, और औरतों में भी किसी हद तक ये अमल पाया जाता था, बट ज़्यादा जो ज़िक्र है वो मर्दों का ही है। और ये इस हद तक फ़हाश और बदकार कौम थी कि वो बड़ी बड़ी महफ़िलें सजाते थे, बड़ी बड़ी महफ़िलों में वो खुलेआम बदकारी किया करते थे, और भरी महफ़िलों में ज़ोरदार आवाज़ों में हवा खारिज किया करते थे, और फिर ऊंचे ऊंचे कहे लगाते थे अपनी इन गलत हरकतों पर। और अपनी जितनी बदकारियाँ और बदफेलियाँ थीं, जो गलत हरकतें थीं, वो बड़ी बड़ी महफ़िलों में उतने ही बड़े बड़े किस्से बनाकर वो पेश किया करती थी। और बिल्कुल भी शर्म व हया नाम की इस कौम के पास कोई भी चीज़
نہیں تھی۔ اگر ہم آج کے دور میں بھی کسی حد تک دیکھیں تو یہ جو بدفعلی ہے ہم جنس پرستی کی، یہ آپ کو پوری دنیا میں ہی کہیں نہ کہیں ضرور مل جاتی ہے، چاہے وہ دنیا کا کوئی بھی ملک ہو۔ اور قوم لوط پر جو اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا وہ ان کی اسی بدفعلی کی وجہ سے آیا تھا، کیونکہ حضرت لوط علیہ السلام جو ہیں وہ مسلسل اپنی قوم کو تبلیغ کرتے رہے، ان کو دین کی طرف واپس لے کے آنے کی تبلیغ کرتے رہے، اور ان کو سمجھاتے رہے کہ یہ بدفعلی ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں عورتیں دی ہیں، ان عورتوں کو انہوں نے اپنی بیٹیاں بھی قرار دیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بیٹیاں، میری بیٹیاں ادا کی ہیں، یعنی کہ میری قوم کی عورتیں تم لوگوں کو دی ہوئی ہیں، تو تم کیوں اپنی جنس کی جو ہوس ہے وہ مردوں سے پوری کرتے ہو۔ تو جو حالات وہی تھے قوم لوط کے بھی، جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے تھے، جو قوم عاد یعنی کہ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کے تھے، قوم سمود یعنی حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے تھے، کہ جب انبیاء نے ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف راغب کرنے کی کوشش کی، ان کو نیک راستے پر لانے کی کوشش کی، تو انہوں نے سب سے پہلے تو ان کو اگنور کیا، چادریں سر پر اوڑھ لیں، ان کا مذاق اڑایا۔ یہی کام قوم لوط نے بھی کیا کہ حضرت لوط علیہ السلام حضرت لوط علیہ السلام کا پہلے مذاق اڑایا، اور ان کو برا بھلا کہا، اور ان کو جو برے برے القاب وہ دے سکتے تھے نعوذ باللہ وہ انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو دیے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے بہت صبر کیا اور دین کی تبلیغ ان کو کرتے رہے، کیونکہ جو اللہ تعالیٰ کا نبی ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ یہی ٹاسک دے کر بھیجتے تھے کہ آپ نے کنٹینیوسلی تبلیغ جو ہے وہ کرتے رہنا ہے۔ لیکن یہ جو ہم جنس پرست قوم تھی، یعنی کہ اگر ان ادر ورڈز میں یوز کروں تو یہ وہ گے قوم تھی جو ایک دوسرے کے ساتھ بدفعلی کرتے تھے، وہ کسی بھی صورت حضرت لوط علیہ السلام کی بات سننے کے لیے، اور جو سردار تھے وہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو یہاں تک بھی کہا کہ اگر تم نے میری بات نہ مانی تو پھر تم اللہ تعالیٰ کے عذاب میں، اس کی پکڑ میں آ جاؤ گے۔ تو بالکل ویسا ہی ان کا رسپانس تھا جیسے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا تھا، جیسے قوم عاد کا تھا، جیسے قوم سمود کا تھا، کہ تم جو عذاب لانے کا بار بار ہم پر ذکر کرتے ہو، ہمیں بار بار اسے ڈراتے ہو، تو تم نے جو جا کے کرنا ہے تم وہ کر لو۔ اور وہ کون سا عذاب ہے؟ اگر تم اللہ تعالیٰ کے نبی ہو اور تم پیغمبر ہو تو تم وہ کون سا عذاب ہے، ذرا اس عذاب کو لے آؤ، ہم بھی تو دیکھیں تم کس قسم کا عذاب لے کر آتے ہو۔ یہ دراصل بہت مغرور اور سرکش قوم تھی جو قوم لوط تھی، کیونکہ یہ مال و دولت سے بہت بہت مالا مال تھے، اور بہت زیادہ تجارت کیا کرتے تھے، اور اپنی قوم کی طرف آنے والے کسی بھی مہمان کو، اور کسی بھی اسپیشلی اگر کوئی بھی جو مرد مہمان آتا تھا اس کو یہ بدفعلی کرنے کیے بغیر وہاں سے جانے نہیں دیتے تھے۔ یہ ان کی سب سے بدکار ترین ان کی حرکتیں تھیں، لیکن وہ اپنی ان تمام حرکتوں پہ قائم تھے، یہاں تک کہ حضرت لوط علیہ السلام جو ہیں وہ بہت زیادہ جب بالکل تنگ آ گئے، اور جو ان کی قوم تھی انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ اب ہم یعنی کہ لوط علیہ السلام آپ کو ہم نہیں چھوڑیں گے، یا تو تم یہ اپنے گھر والوں کو لے کر اس بستی سے نکل جاؤ، ورنہ ہم تمہارا وہ حشر کریں گے۔ یعنی کہ اس کا مفہوم یہی ہے کہ ہم تمہارے ساتھ بہت برا کریں گے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام نے جب بہت زیادہ تنگ آئے تو پھر انہوں نے بد دعا کی۔ جب بد دعا کی تو پھر اللہ تعالیٰ کا جو عذاب ہے وہ آنا سٹارٹ ہوا، اور وہ جو 3 فرشتے اللہ تعالیٰ نے بھیجے تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، اور حضرت اسرافیل علیہ السلام، آئی ہوپ کہ یہی وہ نام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے تھے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، اگر اس قوم میں مفہوم آپ کو بتا رہا ہوں ان کی دعا کا، اس قوم میں اگر 50 لوگ بھی دین کی طرف ہیں تو تو آپ یہ عذاب ان پر نہ لائیں۔ تو جواب یہ آیا، اس کا مفہوم میں بیان کر دیتا ہوں کہ اگر 50 لوگ بھی ہوتے تو میں یہ عذاب ان پر نہ لاتا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اگر 10 لوگ بھی ہیں تو بھی آپ ان پر عذاب نہ لائیں۔ تو جو جواب آیا اس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر 10 لوگ بھی ہوتے تو میں یہ عذاب ان پر نہ لاتا۔ تو حضرت
ابراہیم علیہ السلام کے بعد اس کے بعد اور کوئی بات نہیں تھی، تو پھر جناب جو عذاب کا سلسلہ تھا وہ سٹارٹ ہونا تھا، تو جو کیونکہ عذاب کا سلسلہ تھوڑا سا زیادہ ہے اور اس کی جو بات ہے وہ تھوڑی سی زیادہ ہے، تو میں اس کی پوری ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کو نیکسٹ جو ایپیسوڈ ہے اس میں آپ کو بیان کروں گا۔ تو کل کی آپ میری ایپیسوڈ ضرور دیکھیے گا کہ قوم لوط پر کس طرح کا عذاب اللہ تعالیٰ نے نازل کیا۔ تو اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔